अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद, द नेक्स्ट वर्ल्ड सुपर पावर। कुव्वत शाज़ व नादिर ही तन्हा इस्तेमाल होती है, वो इदारों के जरिए बहती है, लम्जों के साथ ढलती है और टेक्नोलॉजी के साथ इर्तिका पजीर होती है। पाकिस्तान में सबसे फैसला कुन नताइज मुकाबलत से नहीं बल्कि तंजीम व ताउन से सामने आए हैं। GHQ और इस्लामाबाद के दरमियान और अब आलमी टेक्नोलॉजी माहौल तक वुसत पजीर होते हुए एक पेचीदा सिविल मिलिट्री इंटरफेस ने तहफ़्फ़ुज़, मईशत और तर्ज हुक्मरानी को शक्ल दी है। मेज़बान मिस्टर अली और मिस आयशा, मुअल्लिफ जनाब ज़हीर अहमद मीर। ये है एपिसोड 49, सिविल मिलिट्री इंटरफेस, GHQ, इस्लामाबाद और सिलिकॉन वैली एक्सेस। अहम सवाल का जायजा ले रहे हैं, एक ऐसा सवाल जो अक्सर हम सबके जहनों में गर्दिश करता है कि आखिर पाकिस्तान में असल ताकत का मरकज है कहाँ। अब ये कोई सादा सवाल नहीं है, ये काफ़ी पेचीदा मौजू है जिसकी जड़ें हमारी तारीख, हमारी गवर्नेंस और अब हमारे दौर की सबसे बड़ी हकीकत यानी टेक्नोलॉजी में पेवस्त हैं। और हमारे आज के इस तज्जिए का आगाज़ इस एक बुनियादी नुक्ते से होता है। ये जुमला अपने अंदर बहुत गहराई रखता है। पाकिस्तान में ताकत अलग अलग खानों में काम नहीं करती। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि ताकत किसी एक इदारे, किसी एक दफ्तर या किसी एक शख्स तक महदूद नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई एक बटन दबाए और सब कुछ हो जाए, बल्कि ये एक बहुत ही पेचीदा, एक दूसरे से जुड़ा हुआ एक इंटरलिंक्ड निज़ाम का नतीजा है। यही वो मरकजी ख्याल है, वो थीसिस है जिसे हम आज तफसील से समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए इस सफ़र का आगाज़ करते हैं। हमारा रोड मैप कुछ यूं होगा। सबसे पहले हम ताकत के हकीकी मरकज़ यानी नेक्सस की निशानदेही करेंगे। फिर हम देखेंगे कि वक्त के साथ साथ ये ताल्लुक किन इर्तिकाई मराहिल से गुजरा है, कंट्रोल से कोऑर्डिनेशन तक का सफ़र कैसा रहा। उसके बाद हम 21वीं सदी के नए महाज यानी डिजिटल फ्रंटियर को समझेंगे और आखिर में हम ये देखेंगे कि मौजूदा दौर में तवाज़ुन की हिकमत अमली क्या है और मुस्तकबिल में क़यादत के लिए क्या बड़े चैलेंजेस सामने खड़े हैं। तो पहला सवाल, असल ताकत का मरकज़ है क्या? जैसा कि हमने कहा, ये कोई एक इमारत या एक दफ्तर नहीं है, ये एक संगम है, एक जंक्शन है जहां मुल्क की तकदीर के सबसे बड़े और अहम तरीन फैसले होते हैं। इस नेक्सस के आप कह लें कि 3 बड़े स्तून हैं। पहले 2 स्तून तो रिवायती हैं जिनसे हम सब वाकिफ हैं। एक है GHQ यानी हमारी अस्करी क़यादत और दूसरा है इस्लामाबाद यानी हमारी सिविलियन हुकूमत। लेकिन तीसरा स्तून एक नया और शायद सबसे ताकतवर उनसर है जो अब इस खेल में शामिल हो चुका है, और वो है आलमी टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री। आज के दौर में कौमी सलामती से लेकर मौशी पॉलिसी तक तमाम बड़े और दूर रस फैसले इन तीनों के संगम पर ही होते हैं। ये एक मुसल्लस है जिसके बगैर अब रियासत का पहिया चल ही नहीं सकता। अब ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि ये जो ताल्लुक है, ये जो नेक्सस है, ये हमेशा से ऐसा नहीं था। ये कोई पत्थर पर लिखी हुई लकीर नहीं है। ये वक्त के साथ साथ एक लंबे इर्तिकाई अमल से गुजरा है। एक दौर था जब ये ताल्लुक बराह रास्त कंट्रोल का था, और आज हम एक बिल्कुल मुख्तलिफ मकाम पर खड़े हैं जहां ये कोऑर्डिनेशन यानी हम आहंगी का है। ज़रा इस स्लाइड पर नज़र डालें। ये हमें 3 बिल्कुल वाज़े अदवार दिखाती है। पहला, मार्शल लॉ के अदवार जिनकी पहचान थी डायरेक्ट कंट्रोल यानी फ़ौज बराह रास्त रियासती मामलात को खुद चलाती थी। फिर आया हाइब्रिड दौर जिसमें असर व रसूख तो था लेकिन महदूद पैमाने पर। और अब हम जदीद दौर में हैं जिसे स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट या तज़वीराती हम आहंगी का दौर कहा जा सकता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अब फोकस बराह रास्त हुक्मरानी के बजाय कौमी इस्तेहकाम के लिए एक गाइड या सहूलतकार का किरदार अदा करने पर है। और इस हम आहंगी की, इस अलाइनमेंट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत और अहमियत कब सामने आती है? बुहरान के वक्त में, जब मुल्क किसी बड़े चैलेंज का शिकार हो, चाहे वो जंग का खतरा हो, दहशतगर्दी की लहर हो या शदीद मुआशी दबाव। तो यही हम आहंगी, यही कोऑर्डिनेशन रियासत को मफलूज होने से यानी पैरालाइज होने से बचाता है। ये एक सेफ्टी वॉल्व की तरह काम करता है। तो वो कौन से बड़े शोबे हैं जहां ये राब्ता, ये हम आहंगी सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक नज़र आती है? कौमी सलामती और इंसदाद दहशतगर्दी तो बिल्कुल वाज़ेह हैं, लेकिन इसके साथ साथ मुआशी इस्तेहकाम को यकीनी बनाना, कुदरती आफात जैसे सैलाब या ज़लज़ले के दौरान मुल्की सतह पर इमदादी कार्रवाइयों को मुनज़्ज़म करना और खारजा पॉलिसी के महाज पर पूरी दुनिया तक एक मुत्तफ़िका, एक यूनाइटेड पैगाम पहुँचाना, ये सब इसी हम आहंगी का नतीजा है। अच्छा, आइए अब इस कहानी के तीसरे और सबसे जदीद, सबसे दिलचस्प पहलू की तरफ चलते हैं। 21वीं सदी में ताकत का एक नया मैदान जंग तैयार हुआ है, और वो कोई जमीन का टुकड़ा नहीं बल्कि वो है डिजिटल दुनिया। जी हां,
آج کے دور میں کسی بھی ملک کی طاقت صرف اس کی فوج، اس کے میزائلوں یا اس کی معیشت کے سائز سے نہیں ناپی جاتی، بلکہ اب طاقت اس کے ڈیٹا، اس کے کوڈ اور اس کی تکنیکی صلاحیت سے بھی ناپی جاتی ہے۔ یہ ایک ایسی حقیقت ہے، ایک ایسا پیراڈائم شفٹ ہے جسے پاکستان کی قیادت نے بر وقت بھانپ لیا۔ اور اسی سوچ کے تحت ایک نیا رابطہ، ایک نیا ایکسس قائم کیا گیا جسے ہم سلیکان ویلی ایکسس کہہ سکتے ہیں۔ اس میں کون کون شامل ہیں؟ اس میں دنیا کی بڑی ٹیک کمپنیاں ہیں، سائبر سیکیورٹی کے بہترین ماہرین ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر تحقیق کرنے والے ادارے ہیں، فن ٹیک یعنی ڈیجیٹل فنانس میں انقلاب لانے والے موجود ہیں، اور سب سے بڑھ کر بیرون ملک مقیم وہ کامیاب پاکستانی کاروباری شخصیات ہیں جنہوں نے ٹیکنالوجی کی دنیا میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ ان سب کے ساتھ روابط کو مضبوط کیا گیا۔ اب اس سلائیڈ میں جو چیز واقعی سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اس نئے ڈیجیٹل میدان میں فوج کا کردار کیسے بدلا ہے۔ یہ ایک بنیادی تبدیلی ہے۔ ماضی میں کردار ایک حاکم کا تھا جو براہ راست کمانڈ اور کنٹرول کرتا تھا۔ آج یہ کردار ایک سہولت کار، ایک فیسیلیٹیٹر کا ہے۔ جہاں پہلے توجہ صرف روایتی سیکیورٹی خطرات پر تھی، وہیں اب توجہ ڈیجیٹل سیکیورٹی اور ملک کی معیشت کی ترقی کے لیے ایک محفوظ ماحول فراہم کرنے پر مرکوز ہے۔ تو یہ سہولت کاری عملی طور پر کیسے کی جا رہی ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ملک کے لیے محفوظ ڈیجیٹل انفراسٹرکچر فراہم کر کے، پھر قومی سطح پر سائبر دفاع کی صلاحیتیں قائم کر کے، تاکہ ہمارے ڈیجیٹل اثاثے محفوظ رہیں۔ اس کے علاوہ فن ٹیک جیسے نئے شعبوں کے لیے قوانین بنانے میں حکومت کی مدد فراہم کر کے، ڈیجیٹل کوریڈورز کو سائبر حملوں سے تحفظ دے کر، اور آئی ٹی برآمدات کو بڑھانے کے لیے فعال طور پر مدد کر کے۔ یہ سب ٹھوس اقدامات ہیں جو ملک کو ڈیجیٹل دور کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ اب ہم موجودہ دور کی طرف آتے ہیں۔ قیادت کی تبدیلی کے ساتھ اس حکمت عملی میں مزید نکھار آیا ہے، اور اب جو بنیادی توجہ ہے وہ ادارہ جاتی توازن یعنی انسٹیٹیوشنل بیلنس قائم کرنے پر مرکوز ہے۔ موجودہ دور کی حکمت عملی کے چند میامہ خصوصیات ہیں۔ سب سے پہلے تصادم کی پالیسی سے گریز کیا گیا ہے۔ دوسرا، آئینی حدود کا احترام ایک بنیادی اصول کے طور پر اپنایا گیا ہے۔ تیسرا، ایک خاموش اور پس پردہ حکمت عملی اپنائی گئی ہے جہاں کام بولتا ہے، شور نہیں۔ بنیادی توجہ صرف اور صرف دو چیزوں پر مرکوز ہے: معیشت اور سلامتی۔ اور آخر میں ڈیجیٹل شعبے میں پیشہ ورانہ مہارت یعنی پروفیشنلزم پر بہت زور دیا جا رہا ہے۔ اور یہ ایک جملہ اس دور کی پوری سوچ، پوری فلسفی کا خلاصہ ہے۔ طاقت نمائش میں نہیں، استحکام میں ہے۔ اصل طاقت دکھاوے، بیانات یا شور شرابے میں نہیں، بلکہ ملک میں پائیدار استحکام لانے میں ہے۔ سوچ یہ ہے کہ جب ادارے مضبوط ہوں گے اور معیشت مستحکم ہوگی تو ملک خود بخود طاقتور ہو جائے گا۔ تو آئیے اب مستقبل کی طرف دیکھتے ہیں۔ یہ راستہ جیسا کہ ہم نے کہا آسان نہیں ہے، اس میں کئی بڑے چیلنجز بھی ہیں اور تنقید کے پہلو بھی موجود ہیں، لیکن آگے بڑھنے کا راستہ بھی اسی توازن کو قائم رکھنے میں پوشیدہ ہے۔ تو پھر پاکستان کے مستقبل کے لیے سب سے بڑا الٹیمیٹ چیلنج کیا ہے؟ اس کا جواب اسی نازک توازن کو برقرار رکھنے کی صلاحیت میں پوشیدہ ہے جس پر ہم نے اب تک بات کی ہے۔ یہاں چند اہم ترین چیلنجز ہیں۔ ایک طرف سویلین بالادستی کے اصول کو قائم رکھنا ہے تو دوسری طرف ملک کی سلامتی کے لیے ہر دم تیار رہنا ہے۔ ایک طرف اداروں کو اپنی اپنی آئینی حدود کا احترام کرنا ہے تو دوسری طرف جمہوری نظام کو قدرتی طور پر ارتقاء کے مراحل سے گزرنے دینا ہے، اور ان سب کے ساتھ ٹیکنالوجی کے محتاط اور دانشمندانہ استعمال کو یقینی بنانا ہے تاکہ یہ ایک نعمت رہے، زحمت نہ بنے۔ تو کلیدی نقطہ یہ ہے، کتاب کا نچوڑ یہ ہے کہ مستقبل کا راستہ کسی ایک ادارے کے غلبے یعنی ڈومیننس یا دوسرے کی اطاعت یعنی سبسروینس میں نہیں ہے۔ یہ راستہ ہم آہنگی کا ہے، ایک ایسا نظام بنانے کا ہے جہاں تمام ادارے ایک دوسرے کی طاقت بنے، ایک دوسرے کی کمزوری نہیں۔ اور اس پورے تجزیے کا نچوڑ اس ایک جملے میں سما جاتا ہے: نہ غلبہ، نہ اطاعت، بلکہ ہم آہنگی۔ یہی وہ فلسفہ ہے، یہی وہ راستہ ہے جو پاکستان کو ایک مستحکم اور روشن مستقبل کی طرف لے جا سکتا ہے۔ بیریکس اور پارلیمنٹ کے درمیان، کوڈ اور کمان کے درمیان، اسی نازک توازن میں پاکستان کی حقیقی طاقت پوشیدہ ہے، اور اگر یہ ہم آہنگی، یہ بیلنس برقرار رہا تو ملک ڈیجیٹل مستقبل میں پوری مضبوطی اور اعتماد کے ساتھ داخل ہو سکتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اس تجزیے کو وقت دینے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ معلوماتی لگا ہو تو برائے مہربانی سے لائک اور شیئر کریں، اور مزید گہرائی سے کی گئے تجزیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔